आज हम चैप्टर नंबर 13 स्वामी की दादी वाला चैप्टर का रीडिंग करने वाले हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो। बैठक और भोजन कक्ष के बीच कम हवादार अंधेरे गलियारे की बंद सी कोठरी में स्वामीनाथन की दादी अपने सारे सामान के साथ रहती थी। उनका सामान था 5 दरियों, 3 चादरों, 5 तकियों वाला भारी भरकम बिस्तर, पटसन के रेशे का बना एक वर्गाकार बक्सा और लकड़ी का एक छोटा बक्सा जिसमें तांबे के सिक्के, इलायची, लौंग और सुपारी पड़े रहते थे। रात के भोजन के बाद स्वामीनाथन दादी के पास उनकी गोद में सिर रखे लौंग इलायची की गंध भरे वातावरण से अपने को बहुत प्रसन्न और सुरक्षित महसूस कर रहा था। बड़ी प्रसन्नता से भरकर वह बोला, ओह दादी, तुम नहीं जानती राजन कितनी ऊंची चीज है। उसने दादी को राजम और मणि की पहले दुश्मनी और फिर दोस्ती की कहानी कह सुनाई। तुम्हें पता है उसके पास सचमुच की पुलिस की वर्दी है। स्वामीनाथन बोला, सच? उसे पुलिस की वर्दी क्यों चाहिए? दादी ने पूछा। उसके पिता पुलिस अधीक्षक है। वह यहाँ की पुलिस के सबसे बड़े अफसर हैं। दादी काफी प्रभावित हुई। उनका सच में काफी बड़ा दफ्तर होगा, उन्होंने कहा। फिर उन्होंने उन दिनों की कहानी सुनानी शुरू की जब स्वामीनाथन के दादा रौबदार सब मजिस्ट्रेट थे, जिनके दफ्तर में पुलिस वाले कांपते हुए खड़े रहते थे। उनसे डरकर खूंखार से खूंखार डाकू तक भाग खड़े होते थे। स्वामीनाथन अधीर होकर उनकी कहानी खत्म होने का इंतजार करने लगा, लेकिन दादी बोलती ही गई, इधर उधर भटकती हुई और अलग अलग समय पर घटी घटनाओं को गुड़ करती हुई। अब हम नेक्स्ट पेज पर चलते हैं। बस काफी है दादी, उसने रूखे स्वर में कहा। मैं तुम्हें राजम के बारे में कुछ बताना चाहता हूँ। जानती हो उसे गणित में कितने नंबर मिलते हैं? सारे नंबर मिलते होंगे है ना? दादी ने पूछा। अरे नहीं, उसे 100 में से 90 मिलते हैं। चलो अच्छा है, लेकिन तुम्हें भी मेहनत करके उसकी तरह नंबर लेने चाहिए। तुम्हें पता है तुम्हारे दादा कभी कभी ऐसे उत्तर लिखते थे कि परीक्षकों को भी चकित कर देते थे। किसी सवाल का जवाब देने में वे दूसरों के मुकाबले 10वां हिस्सा वक्त लेते थे, और फिर उनके जवाब इतने शानदार होते थे कि कभी कभी उनके अध्यापक उन्हें 200 नंबर तक दे देते थे। जब उन्होंने AMA किया तो उन्हें इतना बड़ा मेडल मिला था, पर मैं कई सालों तक उसे गले में पहनती रही। पता नहीं मैंने कब उसे उतारा। हाँ, जब तुम्हारी बुआ पैदा हुई। नहीं, तुम्हारी बुआ नहीं, तुम्हारे पिता। याद आया, तब बच्चा 10 दिन का था। अरे नहीं,
میں نے پہلے ٹھیک کہا تھا، تمہاری بوا ہی پیدا ہوئی تھی۔ پتہ ہے وہ میڈل اب کہاں ہے؟ میں نے وہ تمہاری بوا کو دیا اور اس بیوقوف نے اسے گلوا کر 4 چوڑیاں بنوا لیں، اور وہ بھی اتنی معمولی سی چوڑیاں کہ میں ہمیشہ کہتی رہی ہوں کہ ہمارے پریوار میں اس جیسے مہا مورکھ کوئی نہیں۔ اور اب بس بھی کرو دادی، تم بیکار کی پرانی کہانیاں سناتی رہتی ہو۔ کیا تم راجن کے بارے میں نہیں سننا چاہتی؟ ہاں ہاں بولو دادی، جب راجن چھوٹا سا لڑکا تھا تو اس نے شیر کو مارا تھا۔ سچ؟ بڑا بہادر لڑکا ہے۔ تم یہ بات مجھے خوش کرنے کے لیے کہہ رہی ہو؟ تمہیں یقین نہیں ہوا ہوگا۔ سوامی ناتھن نے بڑے اتساہ سے کہانی شروع کی۔ راجن کے پتا ایک جنگل میں ڈیرا ڈالے ہوئے تھے۔ راجن ان کے ساتھ تھا۔ اچانک 2 شیر ان پر جھپٹے اور ایک نے پیچھے سے حملہ کر کے پتا کو گرا دیا، دوسرے نے راجن کا پیچھا کیا۔ راجن ایک جھاڑی کے پیچھے چھپ گیا اور وہیں سے گولی چلا کر شیر کو مار ڈالا۔ دادی، کیا تم سو گئی؟ اس نے کہانی ختم ہونے پر پوچھا۔ نہیں بیٹا، سن رہی ہوں۔ اچھا بتاؤ، کتنے شیر آئے تھے؟ 2 شیر راجن پر جھپٹے تھے، دادی نے جواب دیا۔ سوامی ناتھن دادی کے غلط جواب سے چڑ گیا۔ میں تمہیں اتنی ضروری باتیں بتا رہا ہوں اور تم نیند میں نہ جانے کیا کیا الجھول کلپنا کیے جا رہی ہو۔ اب میں تمہیں کچھ نہیں بتاؤں گا۔ میں جانتا ہوں تم کیوں ایسا کر رہی ہو۔ تم راجن کو پسند نہیں کرتی۔ نہیں نہیں، وہ تو بہت پیارا لڑکا ہے، دادی نے بڑے وشواس سے کہا۔ انہوں نے راجن کو دیکھا تک نہیں تھا۔ سوامی ناتھن خوش ہو گیا۔ دوسرے ہی क्षण اس کے من میں ایک نیا سندیہ پیدا ہوا۔ دادی، شاید تمہیں شیر کی کہانی پر وشواس نہیں ہو رہا ہے۔ میں ایک ایک شبد پر وشواس کرتی ہوں، دادی نے سور میں مٹھاس بھر کر کہا۔ سوامی ناتھن کو اس سے خوشی ہوئی، لیکن اس نے چیتاونی کے طور پر جوڑا، جو بھی اسے جھوٹا کہے گا وہ اسے گولی مار دے گا۔ دادی نے اس کا سمرتھن کیا اور ہریش چندر کی کہانی سنانے کی بات کہی، جس نے وچن کا پالن کرنے کے لیے سنہاسن، پتنی اور بچوں کو کھو دیا اور انت میں اسے سب کچھ واپس مل گیا۔ اس نے کہانی آدھی ہی سنائی تھی کہ سوامی ناتھن خراٹے لینے لگا۔ دادی بھی رک رک کر بولنے لگی، پھر وہ بھی سو گئی۔ آر کے نارائن، انودھ مسترام کپور۔ تھینک یو۔ وی ول میٹ آن نیکسٹ ویڈیو۔ ہم لوگ اگلے ویڈیو میں ملیں گے۔